अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ व्यूअर्स आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे इसराइली रिवायात या इसराइलियात के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसराइलियात या इसराइली रिवायात उन रिवायात को कहते हैं जो यहूदियों या ईसाइयों के ज़रिए हम तक पहुँची हैं। इनमें से बाज़ रिवायात तो बराह रास्त बाइबल या तालमूद या इनकी मजहबी कुतुब से ली गई हैं, जबकि बेशतर रिवायात जो हैं ये यहूद और ईसाइयों के उलमा से सीना बा सीना नकल होती चली आई हैं। अल्लामा हाफिज़ इब्न कसीर ने लिखा है कि इसराइली रिवायात की 3 अक़साम हैं और हर किस्म का हुक्म जो है वो अलहदा है। इसराइली रिवायात की 3 अक़साम हैं। पहली किस्म वो है जिसमें वो इसराइली रिवायात आती हैं जिनकी तस्दीक किसी दूसरी ख़ारजी दलील के ज़रिए हो चुकी हो। मिसाल के तौर पर इसराइली रिवायात हैं फ़िरौन का गर्क हो जाना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जादूगरों से मुकाबला करना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कोहे तूर पर जाना। ये रिवायात हमें यहूद और नसारा के ज़रिए मिली हैं और इनकी तस्दीक कुरान मजीद ने भी की है। तो पहली किस्म उन इसराइली रिवायात की है जिनकी तस्दीक किसी ख़ारजी दलील से हो चुकी हो और इसलिए इनको मानना और तस्लीम करना जायज़ है। दूसरी किस्म वो रिवायात हैं जिनका झूठा होना किसी ख़ारजी दलील से साबित हो चुका हो। ठीक है, दूसरी किस्म में वो इसराइली रिवायात आती हैं जिनकी तकज़ीब के बारे में दलील मौजूद हो। मिसाल के तौर पर यहूद और नसारा की रिवायात में नाउज़ बिल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ये इल्ज़ाम है कि वो उम्र के आखिरी हिस्से में बुत परस्त हो गए थे। इसी तरह एक और रिवायत भी है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम नाउज़ बिल्लाह अपने सिपा सालार ओरिया की बीवी पर फ़िदा हो गए थे। तो ये तमाम जो रिवायात हैं इनकी तकज़ीब की गई है। कुरान मजीद ने कतन इनको बातिल कहा है और सराहतन इनकी तरदीद की है। तो इस तरह इन इसराइली रिवायात की तकज़ीब करना और मानना कि ये झूठी हैं ये जायज़ है। तीसरी किस्म उन इसराइली रिवायात की है जिनके बारे में किसी ख़ारजी दलील से ना ये साबित हो कि वो सच्ची हैं, ना उनके झूठा होने पर कोई दलील मौजूद हो, यानी उनकी तस्दीक और तकज़ीब ना की गई हो। तो उनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ला तुसद्दिक़ूहा वला तुकज़्ज़िबूहा, कि ना उनकी तस्दीक करो और ना तकज़ीब करो, यानी उनके बारे में खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। इस किस्म की रिवायात को बयान करना तो जायज़ है, लेकिन उन पर किसी दीनी मसले की बुनियाद नहीं रखी जा सकती, क्योंकि ना ही उनकी तकज़ीब की जा सकती है और ना ही तस्दीक, इसलिए उन्हें बयान करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता। जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरत कहफ़ में ये तालीम दी है, इरशाद बारी ताला है, सयक़ूलूना सलासतुन राबिउहुम कल्बुहुम, कि कुछ लोग ये कहेंगे कि वो 3 आदमी थे जो असहाबे कहफ थे और चौथा उनका कुत्ता था, और कुछ लोग कहेंगे कि वो 5 थे और छठा उनका कुत्ता था, और ये सब उनके अटकल के तीर चलाने की बातें हैं। और कुछ कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। कह दो कि मेरा रब ही सही तादाद को जानता है और थोड़े लोगों के अलावा किसी को इनका पूरा इल्म नहीं है, लिहाजा उनके बारे में सरसरी गुफ्तगू से आगे बढ़कर कोई बहस ना करो और ना उनके बारे में किसी से पूछ गुछ करो। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने असहाबे कहफ की तादाद के बारे में अहले किताब की मुख्तलिफ़ रिवायात को बयान किया है और मुख्तलिफ़ बातों की तरफ भी इशारा फरमाया है कि पहला तो ये कि इसराइली रिवायात में इख्तलाफ बयान करना जायज़ है, जैसे कि अल्लाह ताला ने ख़ुद बयान किया है। दूसरा ये है कि इनमें जो रिवायतें गलत साबित हो चुकी हैं उनके गलत होने पर तंबीह कर देनी चाहिए, जैसा कि अल्लाह ताला ने पहले दो अक़वाल पर बयान किया है कि रजमन बिलग़ैबी, के ये सब उनके अटकल के तीर चलाने की बातें हैं, यानी अंधेरे में तीर छोड़ते हैं। तीसरा यह कि जिस रिवायत की गलती पर कोई दलील मौजूद ना हो तो उसके बारे में सकूत इख्तियार करना चाहिए, जैसे कि अल्लाह ताला ने तीसरी रिवायत में कहा है कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने बताया है
کہ ان روایت کے صدق اور کذب کے بارے میں یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ ان کا حقیقی علم اللہ کے پاس ہے، اور ان کے بارے میں زیادہ بحث و مباحث بھی نہیں کرنا، اور ان کی تحقیق و تفتیش میں بھی نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ اس سے دنیا اور آخرت کا کوئی قابل ذکر فائدہ نہیں ہے۔ یہ اسرائیلی روایات تفسیر کے ماخذ میں شمار ہوتی ہیں، لیکن یہ ناقابل اعتبار ماخذ ہے۔ بہرحال تفسیر کی کتابوں میں بہت سی روایات جو ہیں اسرائیلیات جن کو کہا جاتا ہے وہ شامل ہیں۔ تو یہ اسرائیلی روایات کن کن سے لی گئی ہیں، کون کون ان کے راوی ہیں، کن سے مروی ہیں، ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں۔ تابعین میں حضرت کعب الاحبار رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، ان کا پورا نام کعب الاحبار کعب بن ماطع حمیری ہے، اور وہ کعب الاحبار یا کعب الحبر کے نام سے مشہور ہیں۔ حبر کہتے ہیں ایک بڑے عالم کو جس کے پاس بہت زیادہ علم ہو، تو انہیں یہود کے علماء میں ایک ممتاز مقام حاصل تھا، اسی وجہ سے ان کو یہ لقب حاصل ہوا ہے۔ حضرت کعب رحمۃ اللہ علیہ نے زمانہ جاہلیت اور اسلام دونوں کا زمانہ پایا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں مدینہ آئے اور مسلمان ہو گئے، تو اسرائیلی روایات کی بہت سی تعداد جو ہے حضرت کعب الاحبار سے مروی ہے۔ دوسرے نمبر پہ حضرت وہب بن منبع۔ حضرت وہب بن منبع جو ہیں یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں پیدا ہوئے، اور بہت سے صحابہ کرام سے آپ نے روایات لی ہیں، ان سے دین کا علم حاصل کیا ہے، جن میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت ابن عباس اور حضرت جابر وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ علماء اہل کتاب کی روایات اور ان کتابوں کا بڑا وسیع علم آپ کے پاس تھا، یہاں تک کہ وہ اس معاملے میں اپنے آپ کو حضرت عبداللہ بن سلام اور حضرت کعب الاحبار کے علوم کا خود کو جامع سمجھتے تھے، اور ان کی روایات پر مشتمل بہت سی کتابیں ہیں جو کہ علماء کرام نے ذکر کی ہیں۔ احادیث الانبیاء ہے، المبدع کے نام سے ایک کتاب ہے، اس کے علاوہ کتاب الاسرائیلیات وغیرہ کے نام سے کتابیں جو ہیں آپ کی طرف منسوب ہیں، اور اسرائیلی روایات کی کثیر تعداد جو ہے آپ سے مروی ہے۔ حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ کے صدق اور امانت کے بارے میں سب کا یہ ایمان ہے کہ وہ ایک سکہ اور سچے راوی تھے، اور اسرائیلی کتابوں سے بکثرت آپ نقل کیا کرتے تھے۔ بہرحال اسرائیلی روایات جو ان سے مروی ہیں ان کے بارے میں وہی حکم ہے جو کہ ان کی تصدیق اور تکذیب کے بارے میں بیان ہو چکا ہے۔ اس کے بعد صحابہ کرام میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے اسرائیلی روایات مروی ہیں۔ جنگ یرموک کے موقع پر کثیر تعداد میں آپ کے ہاتھ کتابیں لگی تھیں بنی اسرائیل کی، یہود اور عیسائیوں کی، اور وہ کتابیں اتنی زیادہ تعداد میں تھیں کہ 2 اونٹوں پر لاد دی جاتی تھیں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر نے بہت سی روایات جو ہیں وہ بیان کی ہیں۔ بعض آپ کی روایات تو وہ ہیں جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بیان کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی روایت کی ہیں، تو ان کی سند اگر صحیح سے ثابت ہو جائے تو ان کی تصدیق چونکہ ہو چکی ہے تو ان کو مستند تسلیم کیا جائے گا۔ بہرحال باقی اسرائیلی روایات جو آپ سے مروی ہیں ان کا وہی حکم ہے جو کہ گزشتہ بیان ہو چکا ہے۔ تو یہ ہیں جی اسرائیلی روایات جو کہ یہود اور نصارہ کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں، اور یہ تفسیر کا ماخذ تسلیم کی جاتی ہیں، لیکن ناقابل اعتبار ماخذ ہیں، اور ان کو بیان کرنے والے کثیر تعداد میں جن تابعین اور صحابہ سے بیان کی گئی ہیں ان میں حضرت وہب بن منبع، حضرت کعب الاحبار اور حضرت عبداللہ بن عمر شامل ہیں۔